जब यजीद मर गया और 3 साल 8 महीने गुजर गए और कुछ अरसा गुजरने लगता है तो वही कूफा का मुख्तार शकफी जिसके यहाँ हजरत इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह ताला अन्हु उतरे थे, मुख्तार शकफी आवाम में एक आवाज उठाता है। वो लोगों से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि खून हुसैन का बदला लिया जाए, क्या तुम लोग मेरा साथ दोगे? तो पूरी आवाम हुसैन की तरफ हो जाती है और सारे लोग उठते हैं और कहने लगते हैं, हाँ, हम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के खून का बदला लेने के लिए तैयार है। हम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का बदला लेने के लिए अपनी तलवार उठा रहे हैं। और सारे लोग मुख्तार शकफी के झंडे तले आ जाते हैं। मुख्तार शकफी ने हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई हजरत मोहम्मद बिन हनफिया रदी अल्लाह ताला अन्हु के नाम का एक फर्जी खत लिखा था और लोगों से ये कह दिया था कि मुझे इमाम हुसैन के भाई मोहम्मद बिन हनफिया ने खत लिख दिया है कि कातिलाने इमाम हुसैन का बदला लिया जाए। जब हजरत मोहम्मद बिन हनफिया रदी अल्लाह ताला अन्हु को ये इत्तला मिलती है तो हजरत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि मैंने वो खत नहीं लिखा, अगर वो नवासाए रसूल के कत्ल का बदला लेना चाहता है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। मुख्तार शकफी को जब और ताकत मिल जाती है तो मुख्तार शकफी ने कहा, ठीक है, अब हम इमाम हुसैन के कातिलों से बदला लेकर रहेंगे। उसने तमाम लोगों को अपने झंडे तले जमा कर दिया और जमा करने के बाद मुख्तार शकफी ने कहा कि सबसे पहले इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के काफिरों को गिरफ्तार किया जाए। मुख्तार शकफी के पास सबसे पहले गिरफ्तार करने के लिए शिम्र लाया जाता है। जब शिम्र गिरफ्तार करके ला गया तो मुख्तार शकफी कहता है, बता शिम्र, तेरा क्या हाल किया जाए? और कहा कि तू ही तो है जिसने इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल करने के लिए तरह तरह की साजिशें रची थी। इतना सुनते ही शिम्र कांपने लगता है और शिम्र कहता है, मुख्तार शकफी, मुझे छोड़ दो, मैं भी तो उसी जमात में था जिस जमात में तुम थे। मुख्तार शकफी ने कहा, लेकिन मैंने हुसैन के खिलाफ तलवार नहीं उठाई थी और मैं हुसैन के खिलाफ मैदान करबला में नहीं गया था। जालिम, तू हुकूमत की लालच में आकर इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफ मैदान करबला में तलवार चला रहा था और सुना गया है कि इमाम हुसैन के सर को तन से जुदा तूने ही किया है, इसीलिए तेरी गर्दन जरूर काटी जाएगी। शिम्र ये सुनकर खौफ से कांपने लगा। मुख्तार शकफी ने जल्लादों से कहा कि सबसे पहले इसकी 2 आंखें फोड़ दो और जबान काट दो, इसके जिस्म का एक एक हिस्सा काट कर तड़पा तड़पा कर मारो। इस तरह से शिम्र को पहली बार सजा दी गई और ऐलान कर दिया गया कि कातिलाना हुसैन में से एक का अंजाम लोग अपनी आंखों से देख चुके हैं। शिम्र के बाद अब उमर बिन साद को गिरफ्तार किया जाता है। उमर बिन साद को जब गिरफ्तार करके लाया जाता है तो उससे मुख्तार शकफी पूछता है, तुम कहाँ थे? तुमने इस तरह की हरकत क्यों की? उमर बिन साद कहता है कि अब मैंने हुकूमत में हिस्सा लेना छोड़ दिया है, अब मैं गोशा नसीन हो गया हूँ, अब मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है। उमर बिन साद की ये बात सुनते ही मुख्तार शकफी ने ललकारा और कहा, जालिम, तूने जिस दिन करबला के मैदान में इमाम हुसैन के ऊपर तीर चलाया था तो तुझे तब सोच लेना चाहिए था कि मैं बिल्कुल सियासत में नहीं जाऊंगा। तूने नवासाए रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को करबला के मैदान में तड़पाया था और वो तू ही है जिसने एक एक को करबला के मैदान में पानी के लिए भी तरसाया था। अब सोच तेरे साथ क्या मामला किया जाएगा। उमर बिन साद ये सुनते ही खौफ से कांपने लगता है और उसके लड़के को बुलाया गया। उसके लड़के को बुलाने के बाद मुख्तार शकफी ने कहा कि उसके सामने उसके बेटे को कत्ल किया जाए। उमर बिन साद ने कहा, मैं कैसे बर्दाश्त कर सकूंगा कि मेरे सामने मेरा बेटा कत्ल होगा। तब मुख्तार शकफी ने कहा, जब इमाम हुसैन के बच्चे अली असगर को तीर लगा था तो हुसैन ने कैसे बर्दाश्त किया होगा। जब हुसैन के सामने उनका जवान बेटा अली अकबर शहीद किया गया था तो हुसैन ने कैसे बर्दाश्त किया होगा। जब हुसैन के सामने भतीजे कासिम को तड़पा तड़पा कर मारा गया था तो हुसैन ने कैसे बर्दाश्त किया होगा। मुख्तार शकफी ने कहा, मारो इन जालिमों को और उमर बिन साद पर तीर चलाना शुरू कर दो। उमर बिन साद पर तीर चलाना शुरू कर दिए गए
اور اس کے بعد اس کی انگلیاں کاٹ لی گئی، آنکھیں نکال لی گئی، اس کی زبان کاٹ کر اس کے جسم کا ایک ایک حصہ کاٹ لیا گیا اور اس کو آگ میں جلا کر خاک کر دیا گیا، اور اس طرح قاتلانہ حسین میں دوسرے قاتل کو سزا دی گئی۔ اب تیسرا دشمن گرفتار کر کے لایا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، تیسرے دشمن کو جس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم اقدس سے سر کو جدا کیا تھا، یہ وہ مردود ہے جو امام حسین کے سر مبارک کو رومال میں لپیٹ کر نیزے پر لٹکا کر چل رہا تھا۔ اس کو پکڑنے کے بعد مختار شکفی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، اور مختار شکفی نے حکم دیا کہ اسے اس طرح کی سزا دی جائے کہ دنیا یاد رکھے، اور اس کے ہاتھ پیر ایک حصے میں الگ کر دیے گئے۔ اس کے ہاتھ پیر الگ کرنے کے بعد اس کی زبان کاٹی گئی، پھر اس کی گردن کاٹی گئی، اور اس طرح سے اس کو بھی سزا دی گئی۔ اب اس کے بعد ہرملہ پکڑا جاتا ہے۔ ہرملہ یہ وہی ہے جس نے حضرت علی اصغر کے حلق میں تیر چلایا تھا۔ مختار شکفی نے کہا کہ اس کے چاروں ہاتھ پیروں کو باندھ دیا جائے اور اس کے منہ کو اوپر اٹھاؤ اور اس کی گردن میں اتنے تیر مارو کہ تیروں سے اس کی گردن چھلی ہو جائے، اور اس طرح سے ہرملہ کو تڑپا تڑپا کر سزا دی گئی۔ اور اس کے بعد ابن زیاد کو پکڑ کر لایا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، جب ابن زیاد کو پکڑنے کے لیے مختار شکفی کی فوج جاتی ہے تو وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے، لیکن وہ زیادہ دیر تک نہیں چھٹ سکا اور اسے مختار شکفی کے سامنے گرفتار کر کے پیش کیا گیا۔ مختار شکفی نے ابن زیاد سے کہا، اس دن کو یاد کرو جب تم نے اپنے جوانوں کو اور لوگوں کو امام حسین کے سامنے بھیجا تھا۔ تو ابن زیاد کہتا ہے، تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ مختار شکفی نے کہا، میں تمہیں قتل کروں گا اور اتنی بے دردی سے قتل کروں گا کہ دنیا یاد رکھے گی۔ اس کے جسم کے ایک ایک حصے کو الگ کر دیا گیا اور مختار شکفی کے سامنے کوفہ کے گورنر ہاؤس میں ابن زیاد کا سر اسی جگہ پر رکھا گیا جہاں حضرت امام علی مقام امام حسین کا سر مبارک رکھا گیا تھا۔ اتنے میں ایک سانپ ظاہر ہوتا ہے اور اس کے نتھرے میں گھس جاتا ہے اور منہ سے باہر نکلتا ہے۔ 3 مرتبہ یہی معاملہ پیش آتا ہے، اس کے بعد پھر سانپ غائب ہو جاتا ہے۔ سانپ کے منہ میں گھسنے اور نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر اتنا سخت عذاب ہوگا کہ اس کے اوپر سانپ مسلط کر دیے جائیں گے، اور اس طرح سے ابن زیاد کو سزا دی گئی، اور عبداللہ بن حسین، مالک بن نصیر اور حمل بن مالک، ان تینوں کو مختار شکفی نے ہاتھ پیر کاٹ کر زندہ چھوڑ دیا تاکہ یہ تینوں اسی طرح تڑپتے بلکتے مر جائے۔ پھر اس کے بعد حکیم بن طفیل طائی کو پکڑ کر لایا جاتا ہے۔ وہ حکیم بن طفیل طائی جس نے حضرت عباس علمدار کے کپڑے اتار لیے تھے، وہ حکیم بن طفیل طائی کو ننگا کر کے تیروں سے چھلے کر دیا گیا۔ اس کے بعد عمر بن صبح کو لایا جاتا ہے۔ یہ وہ کمینہ ہے جس نے شہداء کربلا میں کئی کو زخمی کیا تھا اور اس کو بھی نیزوں سے چھید چھید کر مار دیا گیا۔ پیارے دوستو، تاریخ میں آتا ہے کہ 6000 یزیدی مختار شکفی کے ہاتھوں مارے گئے، کتنے تو اندھے اور کوڑی ہو گئے، اس کی آنکھوں میں جلتے ہوئے سلائے پھیر دیے گئے، اس کو زندہ جلا دیا گیا، اور کچھ لوگوں کے منہ سور کی طرح ہو گئے، اور کچھ لوگ تو ایسے تھے کہ پانی پیتے مگر پیاس نہیں بجھتی، اور یوں ہی تڑپ تڑپ کر مر جاتے، اور کوئی بھی زندہ نہ بچ سکا۔ اور اس طرح سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کو سزا ملتی ہے۔ 6 سال کے اندر اندر ایسا تخت پلٹ جاتا ہے کہ دنیا سے امام حسین کے قاتلوں کا صفایا ہو جاتا ہے۔ یزید ڈوب گیا شام کے اندھیرے میں، حسین چمکے ہے دنیا میں روشنی کی طرح۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ سب کا کیا خیال ہے؟ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور کمنٹ میں حسین زندہ باد ضرور لکھیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک گائیڈنس 25 کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، اور پاس میں لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔